अस्सलाम वालेकुम। इस खास तज्ज़िये और मालूमाती पेशकश में खुशामदीद। आज हम एक बहुत ही ज़बरदस्त मौजू पर बात करने वाले हैं। बातचीत तो हम सब करते हैं, रोज़ाना करते हैं, लेकिन आम सी रूखी फीकी गुफ्तगू को एक गहरे और ताकतवर राबिते में कैसे बदला जाए, बस यही राज आज हम खोलेंगे। हम देखेंगे कि एक अंदर से बाहर वाला तरीका किस तरह हमारी मवासलात की दुनिया में एक ज़बरदस्त इनकलाब ला सकता है। अच्छा, ज़रा इस बात पर गौर करें। क्या कभी ऐसा महसूस होता है कि दिमाग में तो आइडियाज़ का एक तूफान बरपा है, बताने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन ऐन मौके पर बिल्कुल ब्लैंक अल्फाज ही साथ छोड़ जाते हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि शायद उनके आइडियाज़ ही अच्छे नहीं थे, लेकिन सच तो यह है कि बेहतरीन ख्यालात भी तब दम तोड़ देते हैं जब उन्हें सही अंदाज में बयान करना ना आता हो, और यही वो कीमती मौका है जो अक्सर हाथ से निकल जाता है। चलें जी, सीधा इसकी गहराई में उतरते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। हमने मुआसलात के 10 बुनियादी असबाब को 4 बहुत ही आसान हिस्सों में बांट दिया है। हकीकी राब्ते की बुनियादें, फिर जिस्मानी इजहार में महारत, उसके बाद जज्बाती जहानत और अपनी बात मनवाना, और आखिर में मुख्तलिफ हालात का सामना करना। ये खाका समझ लिया तो समझे पूरी गेम समझ आ गई। तो पहले हिस्से से शुरुआत करते हैं, हकीकी राब्ते की बुनियादें यानी सुनना और बात की वजाहत। देखें, एक ज़बरदस्त और मौसर गुफ्तगू का आगाज़ किसी बैरूनी हुनर से नहीं होता, बल्कि ये तो इंसान के अंदर से शुरू होती है। सारा कमाल इस बात का है कि हम मालूमात को दिमाग में प्रोसेस कैसे करते हैं और फिर अपने ख्यालात को किस तरह तरतीब देते हैं। हम में से अक्सर लोगों को लगता है कि वो बहुत अच्छे लिसनर्स हैं, है ना? लेकिन महज आवाज़ें सुनने और वाकई समझने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक तरफ वो लोग हैं जो बस अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे होते हैं या दिमाग में सोच रहे होते हैं कि रात खाने में क्या बनाना है, और दूसरी तरफ वो हैं जो फ़ाल तौर पर सुनते हैं, यानी पूरी तवज्जो देते हैं, बीच में टोकते नहीं हैं और जज्बात को महसूस करते हैं। यकीन माने, एतमाद का रिश्ता तभी बनता है जब बोलने वाले को लगे कि उसे वाकई सुना जा रहा है, महज बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। अब बारी आती है वजाहत या क्लैरिटी की। कोई आइडिया, चाहे वो कितना ही शानदार, कितना ही कमाल का क्यों ना हो, अगर उसे मुश्किल अल्फाज और लंबे लंबे पेचीदा जुमलों के जाल में उलझा दिया तो बस उसकी सारी कदर वहीं ख़त्म हो गई। असल ताकत कोई भारी भरकम और मुश्किल अल्फाज बोलने में थोड़ी है, बल्कि बात को इतनी सादगी और वजाहत से बयान करने में है कि वो सीधी, बिल्कुल सीधी सुनने वाले के दिल और दिमाग में उतर जाए। चलें अब आगे बढ़ते हैं। अंदरूनी बुनियादें तो हमने समझ लीं, अब आते हैं दूसरे मरहले पर, और वो है जिस्मानी इजहार में महारत, जिसमें हमारा एतमाद और बॉडी लैंग्वेज शामिल है। होता कुछ यूं है कि हमारी ज़ाहिरी और जिस्मानी मौजूदगी अक्सर हमारे बोले गए अल्फाज पर पूरी तरह हावी हो जाती है। सोचिए, अगर ज़ुबान से तो बड़े एतमाद के दावे किए जा रहे हों, लेकिन कंधे झुके हुए हैं, नज़रें बार बार चुराई जा रही हैं, तो क्या कोई इन अल्फाज पर यकीन करेगा? बिल्कुल नहीं। सीधा और खुले अंदाज में खड़ा होना, मुसलसल आई कांटेक्ट रखना और कुदरती अंदाज में हाथ हिलाकर बात करना, यही चीज़ें एतमाद की असल और जीती जागती गवाही देती हैं। अब इस दिलचस्प हिस्से पर ज़रा गौर करें। हैरत की बात है ना कि हमारी बातचीत में अल्फाज का हिस्सा बस इतना सा ही होता है, सिर्फ 7%, जबकि हमारा जिस्मानी अंदाज यानी बॉडी लैंग्वेज 55% और हमारी आवाज़ का लहजा या टोन 38% किरदार अदा करते हैं। यानी अल्फाज से कहीं ज़्यादा हमारा पूरा वजूद और लहजा मिलकर हमारा पैगाम दूसरों तक पहुंचा रहे होते हैं। तो सारा जोर सिर्फ अल्फाज पर नहीं, अपने अंदाज पर भी लगाना चाहिए। अब ज़रा इस कमाल की चीज़ पर गौर करें। बातचीत के दौरान एक बिल्कुल मुख्तसर सी खामोशी अल्फाज में किस कदर गहरा वज़न पैदा कर देती है ना? वक्त का ये छोटा सा नन्ना सा वक्फा न सिर्फ हमें अपने बिखरे हुए ख्यालात को समेटने का मौका देता है, बल्कि सुनने वाले को भी बात की गहराई महसूस करने पर मजबूर कर देता है। वक्फे का सही इस्तेमाल इंसान को हद से ज़्यादा सुलझा हुआ और पुरएतमाद दिखाता है। अब हम दाखिल हो रहे हैं तीसरे और बहुत ही अहम मरहले में, जज्बाती ज़हानत और अपनी बात मनवाना। ये वो जोन है जहां हमारा पुरएतमाद ज़ाहिरी अंदाज दूसरे लोगों के गैर मुतवक्का और कभी कभी बेकाबू जज्बात से टकराता है। तो ये जज्बाती ज़हानत, जिसे हम EQ भी कहते हैं, ये दरअसल वो ज़बरदस्त सुपर पावर है जो छोटे मोटे आम से इख्तिलाफात को बहुत बड़े झगड़ों में बदलने से रोकती है। मिसाल के तौर पर, अगर सामने वाला शख्स अचानक गुस्से में आ जाए तो EQ ये समझने में मदद देता है कि भाई, इस गुस्से के पीछे असल में कौन सी परेशानी या दबाव छुपा हुआ है। जब ये पोशीदा बात समझ में आ जाए तो रद्द अमल फौरी और जारिहाना होने के बजाय इंतहाई समझदार और निपा-तुला हो जाता है। अब यहाँ जो बात सबसे ज़्यादा दिलचस्प है वो ये है कि हम लोग अक्सर गुफ्तगू की 2 बिल्कुल उल्ट इंतहाओं में फंस कर रह जाते हैं।
یا تو اپنی بات دلی دل میں رکھ کر گھٹ گھٹ کر خود کو دبا لیا جاتا ہے، یا پھر حد سے زیادہ جارحانہ اور غصے والے ہو کر رشتے خراب کر لیے جاتے ہیں۔ اصل کمال اور اصل کامیابی ان دونوں کے بیچ میں ہے، جسے ہم پر اعتماد انداز یا assertiveness کہتے ہیں، یعنی اگلے بندے کے احترام کو بالکل ٹھیس پہنچائے بغیر پورے اعتماد سے اپنا نقطہ نظر بیان کرنا، اور ہاں، ضرورت پڑنے پر پورے سکون سے نہیں کہنا بھی اسی میں آتا ہے۔ اختلافات اور بحث مباحثے تو زندگی کا حصہ ہیں، لیکن جب کوئی تنازع کھڑا ہو جائے تو اس سے نکلنے کا ایک بڑا ہی بہترین مرحلہ وار طریقہ ہے۔ سب سے پہلے فوری طور پر بھڑکنے کے بجائے بس ایک لمحے کا وقفہ لیں، پھر یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ آخر دوسرا بندہ کیا سوچ رہا ہے، اس کا نظریہ کیا ہے، اور سب سے اہم اور میں کہوں گا بالکل بنیادی بات، کبھی بھی ذاتی حملے نہ کریں بلکہ صرف اس مخصوص صورتحال یا مسئلے پر بات کریں، کیونکہ یاد رکھیں اصل مقصد کوئی بحث جیتنا نہیں ہے بلکہ مسئلے کو حل کر کے اپنے تعلق اور رشتے کو بچانا ہے۔ چلیں جی، اب ہم آ گئے ہیں چوتھے اور آخری حصے کی طرف، مختلف حالات کا سامنا، یعنی ثقافت، سٹیج اور سکرینز۔ یہاں ہم دیکھیں گے کہ جو مہارتیں ہم نے ابھی سمجھی ہیں وہ مختلف ثقافتوں میں کسی پبلک سٹیج پر اور آج کل کے ان ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر کس طرح کام کرتی ہیں۔ یہ دنیا بہت وسیع ہے اور یہاں ہر ثقافت کا اپنا ایک بالکل الگ انداز ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر کسی ایک ثقافت میں بہت سیدھی اور دو ٹوک بات کرنا بہت پسند کیا جاتا ہے، جبکہ کسی دوسری جگہ اسی بات کو سخت بدتمیزی اور روکھا پن سمجھا جا سکتا ہے۔ بالکل اسی طرح آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یعنی آئی کانٹیکٹ کے ساتھ بات کرنا ایک جگہ تو اعتماد کی نشانی ہے، لیکن کہیں اور اسے شدید قسم کی بے ادبی مانا جاتا ہے۔ ان چھوٹے چھوٹے لیکن اہم اختلافات کا مشاہدہ اور احترام کرنا واقعی بہت ضروری ہے، ورنہ بیٹھے بٹھائے بڑی بڑی غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اچھا، سٹیج پر جانے کا اور پبلک سپیکنگ کا خوف کسے نہیں ہوتا؟ سچی بات تو یہ ہے کہ دنیا کے بہترین اور بڑے بڑے مقررین کے بھی کبھی کبھار ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ تو گھبرانا کیسا؟ اس خوف کو بڑے آرام سے اعتماد میں بدلا جا سکتا ہے۔ بس یہ یاد رکھنا ہے کہ اسکرپٹ کو کبھی رٹے نہ لگائیں۔ جب لائنیں رٹنے کے بجائے ہم اصل تصورات اور کانسیپٹس کو گہرائی سے سمجھ لیتے ہیں نا، تو انسان سٹیج پر جا کر کبھی نہیں اٹکتا۔ مسلسل مشق کی جائے، اور ہاں، ہمیشہ کسی زبردست سی کہانی یا کسی چونکا دینے والے سوال سے شروعات کی جائے، تاکہ سننے والوں کی توجہ پہلی سیکنڈ میں بالکل میگنیٹ کی طرح کھینچا جائے۔ اب ذرا آج کل کی اس ڈیجیٹل کمیونیکیشن کی بات کرتے ہیں۔ مان لیا کہ یہ ٹیکسٹ پیغامات اور واٹس ایپ وغیرہ بہت تیز ہیں، لیکن ان کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ ان میں ہماری آواز کا لہجہ اور ہمارے جذبات بالکل ہی غائب ہوتے ہیں۔ اس لیے جب بھی کسی حساس، ضروری یا پیچیدہ موضوع پر بات کرنی ہو نا، تو صرف میسج ٹائپ کرنے پر انحصار نہ کریں۔ اس کے بجائے آمنے سامنے بیٹھ کر یا کم از کم فون کال پر بات کرنا ہمیشہ بہتر رہتا ہے، ورنہ جذبات کے بغیر پڑے گئے الفاظ بہت جلدی بڑی غلط فہمیوں کا سبب بن سکتے ہیں۔ تو سب سے اہم اور غور طلب نقطہ یہ ہے کہ اس ڈیجیٹل دنیا میں ہمارے لکھے گئے الفاظ کو پڑھنے والا کس موڈ میں اور کس انداز میں پڑھے گا، یہ ہم نے سے کسی کو نہیں معلوم۔ کبھی سوچا ہے کہ صرف 2 حروف کا ایک سادہ سا لفظ اوکے یعنی اوکے پڑھنے والے کو رات بھر اس سوچ میں الجھائے رکھ سکتا ہے کہ یار وہ ناراض تو نہیں ہو گیا، یا واقعی بس مصروف تھا؟ بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے ڈیجیٹل پیغامات میں ہمیں معمول سے ذرا زیادہ واضح، بہت شائستہ اور مکمل جملے استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، تاکہ ہمارا کوئی بالکل ہی عام اور غیر جانبدار سا جواب بھی خواہ کسی کو ہمارا دشمن نہ بنا دے۔ تو ہمارے اس پورے تجزیے، اس پوری گفتگو کا نچوڑ بس یہی ہے کہ اگر واقعی ایک بہترین اور پر اثر کمیونیکیٹر بننا ہے تو اپنی بات میں 100% وضاحت لانا اور لوگوں کے ساتھ دل سے ایک حقیقی سطح پر جوڑنا انتہائی لازمی ہے۔ جب یہ دونوں چیزیں مل جاتی ہیں نا، تو بولنا محض الفاظ کی ادائیگی یا صرف ایک روایتی نشریات نہیں رہتا، بلکہ وہ دلوں کو جوڑنے اور تعلق قائم کرنے کا ایک بے حد طاقتور ٹول بن جاتا ہے۔ اب جبکہ ہم نے یہ تمام شاندار اور قیمتی اصول دیکھ لیے ہیں، تو ایک چھوٹے سے لیکن گہرے چیلنج کے ساتھ اس معلوماتی پیشکش کا اختتام کرتے ہیں۔ ذرا سوچئے، اگلی بار جب کسی سے بات چیت شروع ہوگی تو کیا وہ محض ایک وقت کا ضیاع، ایک بورنگ سی مداخلت ہوگی، یا پھر واقعی ایک گہرا اور حقیقی تعلق بن پائے گی؟ فعال طور پر سننے اور بالکل واضح بات کرنے کا یہ فیصلہ خالصتاً ایک انفرادی انتخاب ہے۔ اگر اسے آج ہی سے زندگی کا حصہ بنا لیا جائے تو یقین مانیے اگلی گفتگو اور اگلا رابطہ یقینی طور پر شاندار اور یادگار ہوگا۔